अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली जावेद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल स्टूडियोज 360। नाज़रीन, जैसा कि आपने सुना होगा कि डेनमार्क ने आखिरकार कुरान मजीद को जलाने के हवाले से पार्लियामेंट में यहाँ पे एक बिल मंजूर हुआ है जो कि बाकायदा तौर के ऊपर कानून बन गया है। मैं आपको इसके बारे में तफसील से आगे चल के बताता हूँ, मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि आइंदा आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि डेनमार्क हमेशा से ही पूरी दुनिया में ख़बरों में रहता है, इस वजह से कि यहाँ पे आए रोज़ कभी कुरान मजीद को जलाया जाता है, शहीद किया जाता है, इसकी बेहुरमती की जाती है या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जो है उनकी तौहीन की जाती है। तो इस चीज़ को लेके डेनमार्क के ख़िलाफ़ जो है वो बहुत ज़्यादा मुसलमान ममालिक एहतजाज भी करते हैं सफारती सतह के ऊपर भी, और बहुत सारे लोग जिस तरह पाकिस्तान और दूसरे ममालिक में अपने तई भी एहतजाज करते रहे हैं। यहाँ पे भी क्योंकि डेनमार्क में तकरीबन 2 मिलियन के करीब और एक बड़ी खासी तादाद में मुसलमान रहते हैं, जिसमें पाकिस्तानी, तुर्की और दूसरे अरब ममालिक के लोग रहते हैं, तो आए रोज़ वो एहतजाज करते रहते थे। क्योंकि अब कुछ अरसे से ये डेनमार्क में कुरान मजीद को जलाने के हवाले से ये वाक़यात बहुत ज़्यादा ज़ोर पकड़ते जा रहे थे, जिससे आए रोज़ कभी ना कभी कहीं ना कहीं क्लैश होता रहता था। और ये लोग जो कुरान मजीद को जलाते थे, शहीद करते थे, ये बाकायदा तौर के ऊपर ख़ास तौर पे ये मुसलमानों की मसाजिद के बाहर और जुमे वाले दिन का इंतखाब करते थे और पुलिस प्रोटेक्शन में आते थे, ताकि मुसलमान, क्योंकि जुमे वाले दिन ज़्यादा तादाद में मौजूद होते हैं, तो वो मुसलमान प्रोवोक हो सकें और इनको मीडिया कवरेज मिल सके। इसके साथ साथ स्वीडन में भी जो है वो ये वाक़यात बहुत रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे थे, बल्कि वहाँ पे एक इराकी शख्स जिसका नाम सलमान मोमिका है, वो आए रोज़ इसको कुरान मजीद को जलाता, शहीद करता था। उसको भी स्वीडन ने जो है अगले साल अप्रैल में मुल्क बदर होने का जो है वो हुक्म दे दिया हुआ है। वहाँ पे अभी ख़ास तौर पे कोई बाकायदा तौर के ऊपर कोई इस तरह का कानून तो नहीं बना, मगर इसके बारे में मैं आपको फिर कभी तफसील से बताऊँगा। अभी डेनमार्क में क्योंकि ये वाक़यात रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे थे, तो इस साल अगस्त में हुकूमत ने खुद से ही जो है वो इस हवाले से एक बिल पेश किया मुसलमानों के एहतजाज को जो है वो सामने रखते हुए, जिसका मतन ये था कि किसी भी मजहबी किताब को जलाना, उसकी तौहीन करना पब्लिकली अब वो एक जुर्म तस्वुर होगा। और डेनमार्क में जब भी कोई कानून पार्लियामेंट में पेश होता है, कोई भी बिल पार्लियामेंट में पेश होता है, तो वो एक ही दफ़ा में मंजूर नहीं हो जाता, बल्कि उसके ऊपर 3 दफ़ा डिबेट्स होती हैं, बहस होती है, और फिर जब उसको फाइनल में जिसको अक्सरियत मिलती है जिस भी तरफ, तो वो बिल पास होता है या वो जो रिजेक्ट हो जाता है। तो अब 7 दिसंबर को यहाँ पे जब तीसरी दफ़ा बिल के ऊपर बाकायदा तौर के ऊपर वोटिंग हुई, तो 94 वोट्स जो हैं वो इसकी फेवर में आए और 77 वोट्स जो हैं वो इसके अगेंस्ट के। अब जो हुकूमती जमात सोशल डेमोक्रेट और इनके इत्तेहादियों ने इस बिल को पेश किया था, और इसके साथ साथ अब अच्छी बात यह है कि यहाँ पे एक अपोजिशन की एक जमात ने भी इस बिल को सपोर्ट किया था, जिसका नाम रेडिकल है, और उनका कहना यह है कि उन्होंने डेनमार्क और डेनमार्क के रहने वालों के वसी तर मफादात में इसका साथ दिया है। हालांकि बहुत ज़्यादा लोग अपोजिशन में इस बिल को अपोज कर रहे हैं, मगर उनका यही कहना था कि हो सकता है कि कल को इस मौजू को लेके डेनमार्क में भी कहीं जो है वो दहशत गर्दी का आगाज़ ना हो जाए, जिससे डेनमार्क और डेनमार्क के रहने वाले लोगों को जो है वो इसका नुकसान बर्दाश्त करना पड़े। अब एक यहाँ पे खातून रहनुमा है, उन्होंने अपनी पार्टी भी बनाई है जिसका नाम इंगे स्ट्रॉबी है। वो हमेशा से ही जो है वो मुसलमानों की बड़ी क्रिटिक रही हैं। उनका जहन जो है वो एक रेसिस्ट किस्म का जहन है। उन्होंने भी जब ये बिल पास हुआ तो ये कहा कि जिस तरह वो कोई गोल करता है, तो उन्होंने कहा कि अब मुसलमान जो है वो 1-0 से अब लीड में है, यानी कि वो इस तरह की उनकी सोच है। वो खुल के इस बिल की अभी भी मुखालफत कर रही हैं, मगर डेनमार्क में इस चीज़ को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जा रहा है। और अब बाकायदा तौर पे जब से ये कानून मंजूर हुआ है, कोई भी किसी भी मजहबी जमात को, अब आपका ताल्लुक मुसलमान मज़हब से, इस्लाम मज़हब से, आप हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, ईसाई, यहूदी, आप कोई भी मज़हब आपका है, आप इस हवाले से महफूज हैं। आपके जो मजहबी किताब है वो इस हवाले से महफूज है कि कोई भी शख्स पब्लिकली उसकी बेहुरमती नहीं कर सकता। अगर वो कोई करेगा तो फिर उसको उसकी सज़ा भुगतना पड़ेगी। तो पहले तो यूरोप में बहुत सारे ममालिक में ये इस तरह के कवानीन मौजूद हैं, जिस तरह इंग्लैंड में भी है कि आप किसी मजहबी किताब की तौहीन नहीं कर सकते, मगर डेनमार्क स्कैंडिनेविया में पहला मुल्क बना है जिसने ये कानून बाकायदा तौर के ऊपर मंजूर किया है।
اچھا، اب ایک دو دن پہلے میری نظروں سے ہارون رشید صاحب کا سوشل میڈیا سے ایک بیان بھی گزرا تھا، مجھے نہیں پتا کہ یہ وہ غلط ہے یا صحیح ہے، مگر وہ بیان کچھ اس طرح کا تھا کہ ڈینمارک میں توہین رسالت کے حوالے سے ایک قانون منظور ہوا ہے، مگر یہ ایسا نہیں ہے۔ یہ ابھی جو اس کا یہ ورژن ہے، اس میں جو اس کا مین متن ہے وہ یہی ہے کہ آپ کسی بھی مذہبی یا ریلیجیس اسکرپچرز جو ہیں ان کی توہین نہیں کر سکتے، پبلکلی آپ ان کو جلا نہیں سکتے۔ تو توہین رسالت کے حوالے سے بھی ہم امید کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے وہ کھل کے کوئی قانون بنے گا، کیونکہ ڈینمارک کا شمار دنیا کے ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں پہ فریڈم آف سپیچ کی آزادی ہے۔ آپ کچھ بھی کہنا چاہیں، آپ کے اوپر کوئی قدغن نہیں ہے، آپ کو کوئی اٹھا کے نہیں لے کے جائے گا، اور آپ کھل کر تنقید بھی کر سکتے ہیں۔ تو لوگ اس کی آڑ میں جو ہے وہ ہمیشہ ہی کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں۔ اب جو یہاں پہ ڈینمارک میں ایک شخص جس کا نام راسموس پیلوڈین تھا، وہ بہت زیادہ قرآن مجید کو جلاتا تھا، شہید کرتا تھا۔ اب اس کو گوگل کے اوپر سرچ بھی کر سکتے ہیں، اس نے بھی بلکہ باقاعدہ طور کے اوپر اپنی ایک پولیٹیکل پارٹی بھی بنا لی، اور وہ ایک وکیل بھی تھا، اس کو اس سسٹم کے لوپ ہول بھی پتہ تھے، تو وہ ہمیشہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ یہ کرتا تھا اور پھر وہ بچ جاتا تھا۔ ڈینمارک نے اس کو بھی ملک بدر کر دیا۔ سویڈن میں اب وہ ہے، مگر کیونکہ باقاعدہ طور کے اوپر یہاں پہ کوئی قانون موجود نہیں تھا، تو اس کے اوپر کوئی اس طرح کا لیگل ایکشن نہیں لیا جا سکتا تھا۔ تو اب جب سے یہ قانون بنا ہے تو تمام جو مذاہب کے لوگ ہیں ان میں ایک آپ کہہ لیں کہ خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، خاص طور پہ مسلمانوں میں۔ اور اس بل کو بنانے کے لیے میں بتاتا چلوں کہ کیونکہ مسلمان تو آئے روز احتجاج کرتے ہی تھے، ہماری یہاں پہ پارلیمنٹ میں بھی نمائندگی رہی ہے، جس طرح یہاں پہ میں نام لوں اگر سکندر صدیق کا، جن کی اپنی جماعت ہے فری گرونے، انہوں نے ہمیشہ کھل کے بڑی پارلیمنٹ میں اس کے اوپر جو ہے وہ بحث کرتے تھے۔ ان کا انگسٹروبیا کے ساتھ ہمیشہ سے کلیش بھی رہتا تھا مسلمانوں کے حوالے سے۔ اس کے ساتھ ساتھ عباس رضوی صاحب ہیں، ان کی دوسری جماعت سے تعلق ہے، مگر انہوں نے بھی جب یہ بات اس طرح کی ہوتی ہے تو وہ اپنی پارٹی سے کھل کے بات کرتے ہیں۔ اور بھی ہمارے بہت سارے جو پہلے پارلیمنٹ میں ممبر رہ چکے ہیں وہ اس کے اوپر بات کرتے رہے ہیں۔ اب جو دوسرے اسلامی ممالک سے ممبران ہیں وہ بھی اس کے اوپر کھل کے بات کرتے ہیں۔ اور پھر جو یونین کونسل میں ہمارے پاکستانی کونسلرز بیٹھے ہوئے ہیں، دوسرے اسلامی ممالک کے کونسلر بیٹھے ہیں، وہ بھی اپنی اپنی جماعتوں میں اس کے اوپر کھل کے بات کرتے ہیں۔ اور کیونکہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہاں پہ فریڈم آف سپیچ ہے تو کوئی آپ کو کچھ نہیں کہتا، تو ان سارے لوگوں کا بھی اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے اس بل کو منظور کروانے میں، یا اس بل کو جو ہے وہ یہاں تک پہنچانے میں، کیونکہ تبھی جب سارے مسلمان بھی احتجاج کر رہے ہوتے ہیں اور پارلیمنٹ کے باہر اور پارلیمنٹ کے اندر اس کے اوپر باقاعدہ طور کے اوپر بحث ہوتی ہے، تو پھر ہی جو ہے وہ یہاں پہ، کیونکہ اتنی آسانی سے کوئی بھی بل اتنی آسانی سے نہیں بنتا، اتنی آسانی سے قانون نہیں بنتا، جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 3 دفعہ اس کے اوپر بحث ہوتی ہے، اور اس کو پارلیمنٹ میں پیش کرنے سے پہلے بھی آپ کو ایک بڑی تعداد میں لوگوں کو سگنیچر کر کے اس کو پارلیمنٹ میں پہنچانا پڑتا ہے۔ اب کیونکہ میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ ڈینمارک اسکینڈینیویا میں وہ پہلا ملک بن گیا ہے جس نے یہاں پہ اس طرح کا قانون منظور کیا۔ اس سے پہلے سویڈن میں بھی میں نے آپ کو بتایا کہ سلوان مومیکا نامی ایک شخص ہے جو قرآن مجید کو اکثر جلاتا ہے، شہید کرتا ہے۔ اب سویڈن میں بھی باقاعدہ طور کے اوپر اس موضوع کے اوپر بحث شروع ہو گئی ہے کہ ان کو بھی کوئی اس طرح کی لیجسلیشن کرنی چاہیے۔ ناروے میں بھی ہو رہی ہے، اور بھی دوسرے یورپین ممالک میں جہاں پہ یہ واقعات روز بروز بڑھتے جا رہے ہیں۔ مگر ڈینمارک کے اس اقدام کو، اس بل کو لے کے ڈینمارک ایک دفعہ پھر سے دنیا بھر کی نظروں میں ہے، خبروں میں ہے، اور خاص طور پہ اسلامی ممالک میں اور پاکستان میں تو بہت ہی اپریشیٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈینمارک میں بھی جو رہنے والے مسلمان ہیں، خواہ ان کا تعلق سوشل ڈیموکریٹس جو حکومتی جماعت ہے اس سے ہے یا نہیں ہے، وہ اپنی پرائم منسٹر کو اور حکومت کے اس بل کو بہت زیادہ اپریشیٹ کر رہے ہیں، کیونکہ یہ ایک پہلا قدم ہے کسی بھی مذہب کی توہین کو جو ہے اس کو لیگلائز کرنے کے لیے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ قرآن مجید کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور جتنے بھی مذہبی رہنما ہیں ان کی اس طرح توہین کو بھی جو ہے اس کا جرم تصور کیا جائے گا۔ تو یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے، اور مسلمان یہاں پہ اس کو بھرپور طریقے سے سراہ رہے ہیں۔ تو یہ ایک خبر تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک اور شیئر کیجئے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے تاکہ آئندہ آنے والی جتنی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔